रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साहिर अली। तमाम सुनने वालों को, तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से नेक तमन्नाएं, नेक ख्वाहिशात। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे। आज है जुमेरात का दिन और तारीख है 23 दिसंबर। यानी नए साल में सिर्फ और सिर्फ 7 दिन रह चुके हैं, 8 दिन रह चुके हैं तकरीबन। अपडेट्स है आज के हवाले से। सबसे पहले बात करेंगे कि एक मुसाफिर ने पूछा था कि उसके पीछे हरूब लगाया गया है, लेकिन उसको पता नहीं था। जब उसने वो एयरपोर्ट पर पहुंचा तो उसको पता चला कि उसके पीछे हरूब है, लिहाजा वो सफर नहीं कर सकता। तो इसका क्या हल है? तो उसके बाद उसने जब अपने कफील से बात की है, जब अपने कफील को उसने फोन किया है, तो कफील ने कहा कि मैंने हरूब नहीं लगाया। उसने अनजान बनने की कोशिश की है और उसको कहा है कि मुझे कुछ नहीं पता, आप जवाजात से रब्ता करें। तो सबसे पहले आप ये यकीनी बना ले अपने आप को, इस पर आपको यकीन होना चाहिए कि हरूब आपके कफील के अलावा कोई नहीं लगा सकता। यानी अगर तो आपका कफील आपके खिलाफ अगर हरूब लगाए तो वो लगा सकता है, लेकिन उसके भी कुछ कायदे जवाबित है जिसके खिलाफ आप फिर लेबर कोर्ट में या फिर जवाजात में जाकर उसके खिलाफ अपना केस फाइल कर सकते हैं। तो ये बात आप नोट कर लें कि कफील चूंकि आप उसकी मर्जी से जाते हैं, उसी की मर्जी से आप छुट्टी लगाकर जाते हैं, तो कफील ही वाहिद वो जरिया है जो आपके खिलाफ हरूब फाइल कर सकता है। लिहाजा ये बात बिल्कुल गलत है कि उसको नहीं पता, चूंकि बाज दफा आपके कफील के साथ अपने कुछ जाती मामलात होते हैं जिसकी वजह से कफील पैसों की वजह से आपका एक्सटेंशन नहीं करता या आपकी छुट्टी नहीं बढ़ाता, जिसकी वजह से आपको फिर परेशानी का सामना करना पड़ता है। लेकिन इसके कुछ उसूल है। उसूल ये है कि अगर आप उसके खिलाफ लेबर कोर्ट में जाते हैं, लेकिन उसके लिए आपको मुमलिकत में होना जरूरी है। अगर आप मुमलिकत में नहीं है तो आप फिर कुछ नहीं कर सकते। 3 साल का इंतजार करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप किसी नए वीजे पर जा सकेंगे। अब दूसरी बात यह है कि कुवैत के हवाले से खबरें हैं कि कुवैत ने 6 माह कबल लगवाने वाले वैक्सीन शुदा अफराद पर बैरूनी मुमलिकत सफर करने पर पाबंदी लगा दी है और बूस्टर डोज जो है वो लाजमी करार दिया गया है। लेकिन यानी अभी आप अगर सफर करेंगे तो आपको बूस्टर डोज लगवाना लाजमी है। जिस तरह पहले 2 वैक्सीन लाजमी थे, इसी तरह अब बूस्टर डोज जो है वो लाजमी है। इतलाक इतवार के दिन से होगा, यानी 26 तारीख से होगा। 26 तारीख के बाद आप फिर बैरूनी मुमलिकत सफर नहीं कर सकेंगे। ये एक बात थी। और इसके अलावा मैं थोड़ी आपको उसकी तफसील भी बता दूं कि तफसीलात वो क्या कहते हैं कुवैत के हवाले से। कहते हैं कि कुवैत ने उन शहरियों को जिन्होंने 9 माह कबल वैक्सीन की दोनों खुराकें लगवा चुके हैं, बूस्टर डोज नहीं लगवाए, इनके बैरूनी मुमलिकत जाने पर पाबंदी लगा दी गई है। ये अरब न्यूज का मैं आप लोगों के साथ खबर शेयर कर रहा हूं। कुवैत की सिविल एविएशन अथॉरिटी ने जुमेरात को ऐलान किया है कि मज़कूरा पाबंदी का इतलाक इतवार के दिन से होगा। यानी जिस तरह मैंने आपको बताया कि 26 दिसंबर से ये इतलाक हो जाएगा। और एलामिया के मुताबिक कुवैत आने वाले मुसाफिरों के पास सफर से 48 घंटे कबल PCR टेस्ट का मनफी रिपोर्ट होना लाजमी है और कुवैत आमद पर इनको 10 दिन तक घर में करंतना रहना पड़ेगा। ताहम कुवैत आमद के 72 घंटे बाद कराए गए PCR टेस्ट रिपोर्ट मनफी आने की सूरत में करंतना खत्म कर सकते हैं। यानी अगर आप कुवैत चले जाते हैं, आप सबसे पहले आपको 48 घंटे कबल वहां पर पहुंचना होगा। अगर उसके बाद आप जाते हैं और आप अपना टेस्ट करते हैं, अगर आप नॉर्मली आपको 10 दिन का करंतना का टाइम उन्होंने दिया है, लेकिन अगर आपका टेस्ट मनफी आ जाता है विद इन 72 आवर्स, जो ऑलमोस्ट 3 दिन होते हैं, तो 3 दिन के बाद आप क्या करेंगे कि उधर से वापस निकल सकते हैं। यानी आपका करंतना, आपका जो क्वारंटीन है वो खत्म हो जाएगा। ये एक खबर थी। इसके अलावा दुबई के हवाले से कुछ मनफी खबरें आ रही हैं जिसमें यह कहा जा रहा है कि खुदा ना खास्ता मैं ये नहीं कह रहा, बल्कि मैं जो रिपोर्ट्स हैं उससे उसकी स्टडी करके आपको बता रहा हूं कि एक्सपो 2020 जो दुबई की सरगर्मियां थी वो महदूद कर दी गई है। जो यानी 31 दिसंबर को भी एक प्रोग्राम होने वाला था, उन्होंने वो भी मनसूख कर दिया। और इस तरह की छोटी मोटी सरगर्मियां, यानी जहां पर बहुत ज्यादा रश हो, ओमिक्रॉन जो नया वायरस अभी पैदा हुआ है उसकी वजह से उसको रोका गया है, जिसका मकसद ये है कि केसेस जो है वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। लिहाजा तमाम वो हजरात
جو دبئی سفر کرنا چاہتے ہیں یا پھر ان کا کوئی کام ہے دبئی کے ذریعے، تو ان سے یہ درخواست ہے کہ آپ جلد سے جلد اپنی ٹکٹ بک کرائیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ آپ دوبارہ پھر اسی مسئلے کا شکار ہو، یعنی دوبارہ خدا نہ خواستہ فلائٹس جو ہے وہ بند کر دی جائے، کیونکہ صرف دبئی میں نہیں بلکہ برطانیہ میں بھی یہ کہا جا رہا ہے، تمام ارد گرد کے جو ممالک ہیں جو رپورٹس بتا رہی ہیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً یکم جنوری سے ہو سکتا ہے کہ پارشلی، یعنی پارشلی مینز کہ چھوٹا سا وہ ایک ہوتا ہے کہ چھوٹی موٹی پابندیاں لگا دیں کہ آپ باہر نہیں جا سکتے، یا پھر آپ ماسک، کیونکہ برطانیہ میں آج کی رپورٹ بتا رہا ہوں، ماسک پہننا لازمی قرار دیا گیا ہے، یعنی آپ بغیر ماسک کے وہ آپ کو اندر جانے نہیں دیتے، بلکہ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ ہم کسی جگہ پر جاتے تھے تو وہاں پر آپ کو وہ فری میں ماسک دیتے تھے، اب یہ ہے کہ آپ اس جگہ میں انٹر نہیں ہو سکتے جب تک آپ کے پاس اپنا ماسک نہ ہو، آپ کو خریدنا پڑتا ہے، تو یہ آپ ذہن میں رکھیں، کیونکہ میں جو میڈیا رپورٹس ہیں اس کے متعلق میں آپ کو آگاہ کر رہا ہوں، تو یہ ایک آپ ذہن میں اپنی بات رکھیں، کیونکہ دوسری بات جو امارات کے حوالے سے ہے وہ یہ ہے کہ امارات جانے والے مسافروں کو 5 گھنٹے قبل ایئرپورٹ پر طلب کر لیا گیا ہے، یعنی پہلے آپ نارملی 3 گھنٹے پہلے جاتے تھے، لیکن اب کیا ہے کہ انہوں نے تقریباً 5 گھنٹے پہل، کیونکہ آپ کو وہاں پر پی سی آر ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے جس کی وجہ سے تاخیر ہو جاتی ہے، تاخیر کی وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ جو امارات کے جو بھی ابوظہبی جانے والے لوگ ہیں یا پھر دبئی جا رہے ہیں، شارجہ کسی بھی ایئرپورٹ پر آپ جا رہے ہیں، لیکن آپ کو اسلام آباد ایئرپورٹ سے جانا ہے، ملتان، لاہور، کسی بھی ایئرپورٹ سے آپ جا رہے ہیں، تو آپ کو وہاں پر 5 گھنٹے پہلے پہنچنا ہوگا تاکہ وہ وہاں پر آپ کا پی سی آر ٹیسٹ کرے آرام سے، اور اس کے بعد آپ آرام سے اپنا سفر جاری رکھ سکے۔ پاکستان سول ایویشن نے دبئی، شارجہ اور ابوظہبی جانے والے مسافروں کے لیے نئی گائیڈ لائنز جاری کرتے ہوئے مسافروں کو فلائٹ سے 5 گھنٹے قبل ایئرپورٹ پہنچنے کی ہدایت کر دی ہے، اور یہ سول ایویشن اتھارٹی کے جو ترجمان ہے سیف اللہ خان نے، انہوں نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ ریپڈ پی سی آر ٹیسٹ کی شرط کے باعث مسافروں کو 5 گھنٹے قبل ایئرپورٹ پہنچنے کی ہدایت کر دی ہے۔ تو یہ تھی کچھ خبریں جو ضروری تھی کہ آپ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کیا جائے، انشاءاللہ بہت جلد ایک آپ لوگوں کے ساتھ اناؤنسمنٹ کروں گا، پروجیکٹ ہے ایک، اس کے حوالے سے آپ لوگوں سے بھی انشاءاللہ وہ شیئر کروں گا، لیکن ابھی یہ ہے کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو ڈیلی بیسس پر آپ کو میں ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ کرتا رہوں۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کائنڈلی مجھے ای میل نہ کیجیے گا، میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں، کیونکہ میں ای میل جو ہے وہ بہت کم دیکھتا ہوں، کوشش کیجیے گا مجھے آپ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اس میں آپ تفصیل مکمل لکھ کر بتا دیں تو آپ لوگوں کی بڑی مہربانی ہوگی، یا پھر مجھے لکھ کر ٹیکسٹ میسج کریں، یا پھر آپ اس میں وائس میسج کر کے آپ کا جو بھی مسئلہ ہے اگر میں اس کو آپ کا جواب دے سکوں تو دوں گا، لیکن میری اکثر یہی کوشش ہوتی ہے، جس طرح ایک بھائی نے سوال پوچھا تھا کہ اس کا کفیل جو ہے وہ اس نے حروب نہیں لگایا، وہ انکاری ہے لیکن اس کے پیچھے حروب ہے، تو یہ سوال اس نے واٹس ایپ پر پوچھا تھا، لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ شاید کسی دوسرے بندے کے پاس بھی اسی طرح کا مسئلہ ہو، تو آپ لوگ کے جو مسائل ہے وہ اسی طریقے سے ان کو حل کیا جائے۔ باقی خوش رہے، آباد رہے، جہاں پہ بھی رہے، اپنے پردیسی بھائیوں کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، کیونکہ پردیسیوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور یہی ایک تمنا ہے کہ آپ لوگ خوش رہے، آباد رہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کیونکہ مسافروں کی دعائیں جو ہے وہ قبول ہوتی ہے۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی نئی اپڈیٹس کے ساتھ اور نئی نیوز کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔